Hello, welcome. There is Prince Ishtiaq Akhtar, and you are watching What is Valentine's Day? Expose the reality. चौदह फरवरी को पूरी दुनिया के अंदर एक दिन जिसे वैलेंटाइन डे का नाम दिया गया है, जोश व खरोश के साथ मनाया जाता है। इस दिन को मोहब्बतों का आलमी दिन भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन महबूब अपने आशिक को और आशिक अपने महबूब को खूबसूरत तोहफ़े जैसे फूल, चॉकलेट्स और दीगर गिफ्ट से नवाजते हैं। ये बात बिल्कुल सच है कि हमारे अंदर मोहब्बत का जज्बा मौजूद है और ये खुदाए कदूस ने अज़ल से हमारे अंदर रखा है, और ये उसकी एक खसूसियत है जो इंसानों के अंदर नज़र आती है। मगर क्या वैलेंटाइन डे मनाना हमारे लिए वाजिब है? वैलेंटाइन डे की हिस्ट्री क्या है? क्या एक गैर फ़ानी रस्म है जिसे हम आंखें बंद करके मना रहे हैं? आज की हम इस वीडियो में इसके जवाबात की बाबत जानेंगे। वैलेंटाइन डे का जहर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में परवान चढ़ा। इस दिन नौजवान अपने महबूब को फूल, चॉकलेट्स और दीगर तोहफ़े देते हैं। रातों को रेस्टोरेंट्स में दावतें उड़ाई जाती हैं और अमूमन शब साथ गुजारी जाती है। ये दिन गोया इनके नज़दीक रंगरलियाँ मनाने का एक अजीम मौका है। वैलेंटाइन डे का आगाज़ 300 सदी ईस्वी में हुआ। 3 सदी ईस्वी में रोम की हुकूमत पूरी दुनिया के ऊपर थी और ये नहायत बुत परस्त और बहुत से खुदाओं की पूजा करने वाली थी। इस वक्त हुकूमत का बादशाह, जिसका नाम क्लॉडियस II है, मौजूद था। ये कौम हर साल 15 फरवरी को लुप्रिकालिया के नाम से एक त्यौहार मनाया करती थी। लुप्रिकालिया नामी बुत की परस्तिश की जाती थी ताकि वो इन्हें बरक़ात और ज़िंदगी बख्शे और साथ साथ इनकी फसलों की ज़रख़ेज़ी भी इन्हें अनायत करे। लुप्रिकालिया एक मगरबी रोमी त्यौहार था। लुप्रिकालिया का मतलब एक भेड़िया है, यानी कि सेलिब्रेशन ऑफ द वुल्फ। इस रोज़ रियासत की तमाम नामहरम कुंवारी लड़कियों के नाम एक बर्तन में डाल दिए जाते और एक नामहरम कुंवारा लड़का इनकी कुरानदाजी करता, और कुरानदाजी में जिस किसी का भी नाम आता उसे 1 साल तक बगैर किसी मकसद के उस लड़की के साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करना होते। इस त्यौहार की वजह से ज़नाकारी और फहशकारी बड़ी तेज़ी से बढ़ रही थी। इसी ज़माना में सेंट वैलेंट नामी एक प्रीस्ट मौजूद था, जिसने इस बदी को देखते हुए इसको ख़त्म करने की कोशिश की। इसने तमाम नामहरम कुंवारी लड़कियों की और लड़कों की जायज़ तौर पर शादियां करवाना शुरू कर दी, जबकि दूसरी तरफ रोम का हुक्मरान क्लॉडियस अपनी फ़ौज को और बढ़ाना और मज़ीद फतूहात करना चाहता था। चुनांचे इसने मज़ीद फतूहात के लिए मज़ीद सिपाही फ़ौज में शामिल करने का ऐलान किया, और किसी ने भर्ती के लिए कोई ख्वाहिश जाहिर ना की, बल्कि तमाम लोगों ने अपना मुंह छुपा लिया। इस जवाब पर क्लॉडियस को बहुत गुस्सा आया और उसने इस मामले की तफ्तीश करवाई
اور پتہ چلا کہ نوجوان اس بھرتی میں دلچسپی اس لیے نہیں رکھتے کیونکہ وہ شادی شدہ تھے اور ان کا سارا دھیان ان کے خاندان پر تھا، اور وہ یہ سوچتے تھے کہ اگر ہم اپنی جان جنگ میں کھو دیں گے تو ہمارے گھرانے کی دیکھ بھال کون کرے گا۔ اس بنا پر انہوں نے صاف صاف بھرتیوں سے انکار کر دیا۔ جب بادشاہ کو یہ بات پتہ چلی تو وہ نہایت غضبناک ہوا اور اس نے ساری سلطنت میں شادی نہ کرنے کا اعلان کیا اور اسے ایک قانون بنا دیا، اور قانون توڑنے والے کے لیے سخت سزا بھی رکھ دی گئی۔ مگر سینٹ ویلنٹ نے اس کے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تمام نوجوانوں کی خفیہ طور پر شادیاں کروانا شروع کی، اور وہ اس کام میں کامیاب ہوتا گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کلوڈیس تک یہ بات پہنچ گئی اور اس نے سینٹ ویلنٹس کی گرفتاری کا حکم دیا، لہٰذا سینٹ ویلنٹس کو قید خانہ میں ڈال دیا گیا کیونکہ اس نے بادشاہ کی نافرمانی کی تھی۔ پریسٹ ہونے کی وجہ سے سینٹ ویلنٹس ہر وقت دعا میں مصروف رہتا، مگر جولیٹ جو کہ کلوڈیس کی بیٹی تھی اس بات سے بہت متاثر ہوئی۔ اب وہ اپنا سارا وقت اس کے ساتھ گزارا کرتی اور سینٹ ویلنٹ اس کے ساتھ بغیر کوئی فضول بات کیے اپنے مذہب کی تمام سچائی اس کو بتایا کرتا۔ سینٹ ویلنٹس اپنے مذہب کی تمام سچائیاں جولیٹ کے ساتھ شیئر کیا کرتا تھا، اور اس کا ایمان مسیحی مذہب پر بہت پختہ ہو گیا، اور وہ جانتی تھی کہ ان کا خدا زندہ ہے، اور اسی کے ایمان لانے کی وجہ سے ایک دن سینٹ ویلنٹس نے اس پر دعا کی، اور دعا کرنے کی وسیلہ سے اس کی بینائی واپس آ گئی۔ جولیٹ اور کلوڈیس دونوں اس بات سے بہت خوش تھے، مگر جب کلوڈیس کو اس بات کا علم ہوا کہ اس کی بیٹی نے مسیحی مذہب قبول کرنے کا ارادہ کر لیا ہے تو اسے بہت رنجش پہنچی، اور اس نے سینٹ ویلنٹ سے تقاضا کیا کہ اگر وہ رومی مذہب قبول کر لے تو وہ اسے آزاد کر دے گا، جو کہ ہر طرح کی بدی اور دوسری غیر فانی رسموں کا گھر ہے۔ مگر سینٹ ویلنس نے مکمل طور پر انکار کر دیا، اور کلوڈیس اس کی اس بات کو سن کر بہت غضبناک ہوا، اور اس نے حکم دیا 14 فروری کو سینٹ ویلنٹ کی موت کا دن قرار دیا گیا۔ موت سے ایک رات قبل یعنی 13 فروری کو سینٹ ویلنٹ نے ایک خط لکھا جس کے الفاظ فرام یور ویلنٹائن تھے، اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ آپس میں زنا کیا کرتے تھے، لیکن یہ جھوٹ ہے۔ جو لوگ اس طرح کا فطور پھیلاتے ہیں ان کی باتوں پر مت عمل کیجیے، بلکہ اس نے حقیقی تعلیم جولیٹ کو دی اور اس کو یہ راغب کیا کہ کوئی خدا موجود ہے۔ لیکن جب کلوڈیس کو اس بات کا پتہ چلا تو اسے غصہ آیا اور اس نے 14 فروری کو اسے قتل کروانے کا منصوبہ بنایا۔ یہاں سے یہ روایت شروع ہوئی اور سینٹ ویلنٹ سے ویلنٹائن ڈے وجود میں آیا۔ ویلنٹائن ڈے کی موت کے بعد 1200 صدیوں تک خاموشی رہی، پھر اچانک چند خاموش چہروں نے اس کو اجاگر کیا اور لوپریکالیا کے تہوار کو ویلنٹائن ڈے کے نام سے مغربی سطح پر عروج دیا، اور یہ پروان چڑھتا چڑھتا مشرقی اور پھر ایشیائی ممالک میں تیزی سے زور پکڑا، اور رہی صحیح کسر میڈیا اور اشتہارات نے پوری کر دی۔ اس دن کی وجہ سے بزنس نے بہت ترقی کی، جس میں گفٹس، چاکلیٹس، پھول اور دیگر تحائف شامل ہیں۔ ان کا مقصد صرف اپنی چیزوں کی آگاہی تھا، اور وہ پورا ہو گیا، اور آپ جانتے ہیں کہ اس ناپاک تہوار کی وجہ سے زناکاری اور فحش پرستی میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے، اور اس سارے تہوار کا کریڈٹ ابلیس کو جاتا ہے، جس نے بڑی چلاکی سے لوپریکالیا کے نام کو ویلنٹائن ڈے کے نام سے تبدیل کیا اور نقاب لگا کر بت پرستی کو فروغ دیا۔ یہ بات سچ ہے کہ ہمارے اندر محبت کا جذبہ موجود ہے، لیکن کیا ایک شادی شدہ جوڑا سال کے 364 دنوں کو چھوڑ کر صرف ایک ہی دن اپنی محبت کا اظہار کرے گا؟ اس تہوار کی وجہ سے صرف اور صرف بزنس نے ترقی پائی ہے،
खुदा का जिंदा कलाम में से मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 7वां बाब और 13वीं आयत में लिखा है, तंग दरवाज़ा से दाखिल हो, क्योंकि वो दरवाज़ा चौड़ा है और रास्ता कुशादा है जो हलाकत को पहुंचाता है, और उससे दाखिल होने वाले बहुत हैं, क्योंकि वो दरवाज़ा तंग है और रास्ता सुकड़ा जो ज़िंदगी को पहुंचाता है, और उसके पाने वाले थोड़े हैं। आमीन। तो यहाँ पर खुदा का जिंदा कलाम भी हमें इसी तरह गाइड करार बता रहा है कि इस दुनिया के अंदर ऐसे ऐसे फितने उठने वाले हैं, बल्कि उठ रहे हैं, जो हमें बदी की तरफ मगलूब करेंगे। लेकिन जो सच्चाई का रास्ता है वो थोड़ा तंग है। अगर हम उसमें से थोड़ी सी कोशिश करेंगे तो हम निकल जाएंगे और आइंदा आने वाली ज़िंदगी में बचे रहेंगे। लेकिन अगर हम इसी तरह इन कामों के अंदर लगे रहेंगे, जिस तरह आप अभी जान चुके हैं कि लुपरिकालिया जो कि एक बुत परस्त का त्यौहार था, और फेब्रिया के नाम से जिसको मनाया जाता था, लुपरिकालिया को वैलेंटाइन डे के साथ और फेब्रिया को फरवरी के साथ तब्दील कर दिया गया, और इस तरह ये चेंजिंग आती रही, और आज हम इन्हें बगैर इसकी सच्चाई जाने मना रहे हैं। सो बी अवॉइड। आज हमें चाहिए कि इससे हटें, क्योंकि खुदा का कलाम हमें हर तरह की बदी से रोकता है। मगर अब इस दिन का खात्मा मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में से ज़रूर हो जाएगा, क्योंकि मीडिया ने इसके खिलाफ एक्शन लिया है। मगर अब खुशी की खबर यह है कि इस फजूल और गैर रस्मी त्यौहार को पाकिस्तान में से इस जहर का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा कर दिया जाएगा, क्योंकि न्यूज़ ने इसके ऊपर एक भरपूर एक्शन लिया है, जिसके लिए हम उनको अप्रिशिएट करते हैं कि 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे की जगह सिस्टर का दिन मनाया जाए। और ये एक मगरबी कल्चर है जो बड़ी बुरी तरीके से हमारी कौम को मुतासिर कर रहा है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, क्योंकि मैं आइंदा आने वाले दिनों में इसी तरह की वीडियोस और अपलोड करूँगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप इस दिन की हकीकत जान चुके हैं, सो प्लीज़ इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि वो भी इस बदी से बच सकें। मुझे आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। स्टे ब्लेस्ड।